Assalamu alaikum students. आज से question number 2 chapter quadratic equations. ये class 10th math chapter M 3 exercise and exercise 4.3. ये सवाल वना find the values of k for each of the following quadratic equations so that they have two equal roots. ठीक कोई या सवाल मज क्या आउन प्रश्न या सवाल मज आउन प्रश्न कि तुम कड़ो सा ये के युक वैल्यू ठीक मगर इन सच वे कि पत यु तुम के युक वैल्यू त्रो सपोज ये द्राव के युक वैल्यू 5 ठीक ये बन पुस क्वाड्रेटिक इक्वेशन 2x² + 5x + 3 = 0 मगर पत युस 5 द्राव ये 5 वैल्यू कोर सपोज ये वैल्यू गस इन सच वे कि पत अगर क्वाड्रेटिक इक्वेशन जरूरत कड़ने तम दोशवे क्या गसन इक्वल ये 5 कोर सपोज ठीक ये के युक वैल्यू हेकि कह बट ये के युक वैल्यू गसन तुथ कि पत अगर ये सारी क्वाड्रेटिक इक्वेशन सॉल्व कर यानी अगर अत रूट्स कड़ने तम जरूरत यम नेरन तम गसन दोशवे इक्वल ठीक मगर अच्छा चीज पाई क्या कि ये तो 2 इक्वल रूट ठीक तम विज क्या डिस्क्रिमिनेंट जीरोस बराबर ठीक दैट मीन्स कि b² - 4ac कर बराबर जीरोस बराबर यो रूल करो यूज तो कड़ो कमिक वैल्यू क्यूक वैल्यू ठीक ये थो अक लटि मेंशन कर क्या फॉर 2 इक्वल रूट्स डिस्क्रिमिनेंट क्या 0 दैट इज b² - 4ac = 0 ठीक चलो करो अम सवाल गोड पार्ट यह क्वेश्चन नंबर 2 पार्ट नंबर 1 यह सवाल क्या 2x² + kx + 3 = 0 गोड लिखो ये कोफिशिएंट्स क्या लिखोस हेयर a युक वैल्यू क्या सह 2 b युक वैल्यू k तो c युक वैल्यू क्या 3 ठीक अच्छा क्या अच्छा पाई फॉर 2 इक्वल रूट्स d = 0 ठीक तो d कत बराबर d b² - 4ac = 0 लगे तो b युक वैल्यू सह गो k² - 4 a युक वैल्यू क्या सह 2 तो c युक वैल्यू 3 = 0 ठीक k² रोज इथे कन 4 2 गो 8 8 3 गो 24 = 0 ठीक ये में मतलब गो k² = 0 + 24 तम हिसाब क्या द्राव k² बराबर 24 ठीक फर्दर करो थोड़ा सॉल्व वन तो क्या गस ये बन k = ±√24 क्या अच्छा पाई ये स्क्वायर तर अपोज रूट गसान +- ठीक क्या क्वाड्रेटिक इक्वेशन ठीक यानी कि k² = 24 पान तक क्वाड्रेटिक इक्वेशन ठीक सह क्या नीर सह k = +- कड़ो फैक्टर्स तम क्या सह 2 2 * 4 4 2 * 8 8 3 * 24 ठीक तो कर बराबर बन ये बन बराबर k = +- यमन दोन टोन गए स्क्वायर रूट कैंसल ये 2 ठीक तो अंदर हुस 2 3 * 6 ठीक तो ये बनो सोन के युक वैल्यू ठीक क्या द्रा के युक वैल्यू +- 2√6 ठीक यानी कि अगर तुम के युक वैल्यू ये इक्वेशन मज त्रो चाहे +2√6 त्रो या -2√6 पत अगर तुम यह क्वाड्रेटिक इक्वेशन सॉल्व करो तुम क्या मिलन तुम मिलन 2 इक्वल रूट्स ठीक तो यह गो सोन गोडक पार्ट चलो पको दमिस पार्टस कुन वन तो दम पार्ट क्या वन दम पार्ट kx * x - 2 + 6 = 0 यह करो गोड थोड़ा सॉल्व यार गि मल्टीप्लाई यह बन kx² - kx * 2 क्या गो 2kx ठीक 2kx ठीक +6 = 0 ठीक लिख तो कोफिशिएंट्स लिखो ये हेयर अच्छा ये बन a युक वैल्यू k b युक वैल्यू बन -2k तो c युक वैल्यू बन 6 ये लिखो क्या a युक वैल्यू क्या k b युक वैल्यू -2k तो c युक वैल्यू 6 वन तो कंडीशन क्या कंडीशन फॉर 2 इक्वल रूट्स या वन तो रियल रूट्स ठीक d कर बराबर 0 बराबर यानी b² - 4ac कर बराबर 0 बराबर ठीक लगे तो वैल्यूज b युक वैल्यू क्या सह -2k होल स्क्वायर ठीक -4 a युक वैल्यू क्या k तो c युक वैल्यू 6 ठीक = 0 फर्दर करो सॉल्व यह बन 4k² क्या स्क्वायर मज नेगेटिव साइन कैंसल -4 6 * 24
सۭتۍ गوٚژھ k इज इक्वल टू 0 ٹھیٖک یِمن دۄشوٕنی منٛز لیفٹ سایڈس منٛز نیرِ کامن کیٛاہ 4 تہٕ k أنٛدرٕ کیٛاہ ہُریو k minus 4 6 زار گوٚو 24 is equal to 0 ٹھیٖک پکو برونٛٹھ تھوڑا کرو فٔردر سالو ٹھیٖک اچھا ییٚتہِ گژھن زٕ کیسز پٲدٕ یا تہٕ آسہِ یہِ 0 برابر نتہٕ آسہِ یہِ 0 برابر ٹھیٖک کیازِ کہِ یہِ چھِ ییٚتٮ۪تھ اکھ ایکچُؤلی کیٛاہ کواڈریٹِک اِکویشن اسلیے چھِ یتھ تہٕ کٔژ زٕ روٗٹٕس ٹھیٖک چلو پکو فٔردر وٕچھو کیٛاہ گژھِ کیٛاہ لیکھو ییٚتٮ۪تھ دیر فور 4k is equal to 0 or k minus 6 is equal to 0 کٔرۍتو k یُک ویلیوٗ اَمہِ سایڈٕ یہِ گژھِ k is equal to 0 اور 4 دیٹ میٖنٕز k یُک ویلیوٗ کیٛاہ درٛاو 0 ٹھیٖک رایٹ سایڈَس منٛز کیٛاہ گژھِ یہِ بَنہِ k is equal to 0 plus 6 دیٹ میٖنٕز k یُک ویلیوٗ کیٛاہ بنیو 6 برابر ٹھیٖک یِتھ کٔنۍ درٛاے اَسہِ k کٔژ ویلیوٗ زٕ ویلیوٗ اکھ درٛاو k 0 برابر تہٕ بیٛاکھ درٛاو k 6 برابر ٹھیٖک مگر یِمو دۄیو منٛز چھُ اَکُے ایکسیپٹیبل ویلیوٗ ٹھیٖک سُہ چھُ یہِ ویلیوٗ ہیٚکہِ نہٕ پاسِبٕل ٲسِتھ کینٛہہ تِکیازِ اَسہِ چھِ پاے کہِ سٹینڈاڈ فارم چھِ کواڈریٹِک اِکویشن کیٛاہ اے ایکس سکویر پلس بی ایکس پلس سی از اِکول ٹو 0 ییٚتہِ چھُ کے ایکس سکویر یعنی کہِ یہِ کے ایکس سکویر پلس بی ایکس پلس سی از اِکول ٹو 0 کے یُک ویلیوٗ اگر 0 تراوو ٹھیٖک یُس زن سٲنۍ گۄڈنِچ ٹٔرم چھِ یہِ بَنہِ سٲری 0 برابر گژھِ ختمٕے اَتہِ بَنہِ بی ایکس پلس سی یعنی کہِ یہِ بَنہِ اکھ پوٚتُس کیٛاہ لیٖنیر اِکویشن ٹھیٖک گوٚو کے یُک ویلیوٗ ہیٚکہِ نہٕ اَمہِ حساب 0 ٲسِتھ کینٛہہ ٹھیٖک یتھ کیٛاہ لیکھو ییٚتٮ۪تھ لیکھو بٹ k is equal to 0 is not possible ٹھیٖک ییٚتہِ ہیٚکِو تُہۍ لیکھِتھ ایز a is not equal to 0 ٹھیٖک تہٕ تیٚلہِ کیٛاہ بنیو دیر فور ویلیوٗ آف k یعنی کہِ پاسِبٕل ویلیوٗ آف k کیٛاہ چھُ سُہ چھُ 6 تہٕ یہِ بنیو یتھ کواڈریٹِک اِکویشن منٛز k یُک ویلیوٗ ٹھیٖک اُمید چھِ کران تۄہہِ آسہِ پوٗرٕ ویٖڈیو آمُت سمجھ لایک شیر تہٕ سبسکرایب کٔرزیو تہٕ شُکریہ تُہُنٛد پوٗرٕ ویٖڈیو وٕچھنہٕ خٲطرٕ خدا حافِظ